भारत जंग के मैदान में नाकाम, झूठा दावा करने लगा। भारतीय एयर चीफ जंग में शिकस्त के बाद बौखलाहट का शिकार। पाकिस्तान के 5 लड़ाका तैयारों समेत 6 तैयारे तबाह करने का झूठा दावा कर दिया। भारतीय एयर चीफ मार्शल AP सिंह ने कहा, भारतीय फजाइया ने पाकिस्तान के एयरफील्ड्स को निशाना बनाकर वहां खड़े तैयारों को तबाह किया। कौन से तैयारे थे, कहां खड़े थे? भारतीय एयर चीफ ने 3 माह बाद झूठे दावे करके मजीद सवालात खड़े कर दिए। पाकिस्तान का भारत को तैयारों की ज़ख़ीरा की आज़ादाना तहक़ीक़ात करने का चैलेंज। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने भारतीय एयर चीफ का दावा मुस्तरद कर दिया। किसी एक भी पाकिस्तानी तैयारे को भारत ने ना मार गिराया और ना ही तबाह किया। सरबराह भारतीय एयरफोर्स के ताख़ीरी दावे गैर माकूल हैं। 3 माह तक इस नौइयत का कोई दावा नहीं किया गया। जंगें झूठ से नहीं बल्कि अखलाक़ी बरतरी, कौमी अज़्म, पेशा वाराना महारत से जीती जाती हैं। इस किस्म के मज़ाहिया बयानिए अंदरूनी सियासी फ़ायदे के लिए गढ़े जाते हैं। ट्रंप के इक़्तिदार का दूसरा दौर मोदी को भारी पड़ने लगा। ट्रंप ने पाक भारत जंग के बाद पाकिस्तान को भारत के बराबर खड़ा कर दिया। भारत को बैनुल-अक़वामी दबाव और तिजारती तनाज़ात का सामना। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक मोदी ये तस्लीम करने पर मजबूर हो गए कि अमरीका के साथ तिजारती तनाज़ा इनके लिए सियासी नुकसान का बायस बन सकता है। अमरीकन सदर ने भारत पर 50% टैरिफ आयद करके मोदी की मुश्किलात मज़ीद बढ़ा दी। मोदी सरकार को चीन, रूस और ब्राज़ील के साथ ताल्लुकात मजबूत करने में भी नाकामी। सरहदी झड़पों और अमरीकी फ़ज़ाई और इजाफी टैक्स की वजह से भारत की खारजा पॉलिसी में बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्किल। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दुश्मन के अज़ाइम खाक में मिला दिए। पाक अफगान सरहद पर दलेराना कार्रवाइयाँ, भारतीय सहूलतकारों की शरपसंदी की साजिश बेनकाब। पाक फौज और सिक्योरिटी फोर्सेस का 8 और 9 अगस्त की शब संबाजा में क्लियरेंस ऑपरेशन। मजीद 14 खवारिज हलाक। 2 रोज़ा इंसदाई दहशतगर्दी ऑपरेशन में हलाक खवारिज की तादाद बढ़कर 47 हो गई। असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद। सदर जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वफाकी वज़ीर मोहसिन नकवी का सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश। जान की बाजी लगाकर दुश्मनों के नापाक अज़ाइम खाक में मिलाने वाली बहादुर टीम को सलाम। सियासी रहनुमाओं ने कहा कि पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में बहादुर फोर्सेस के साथ मुत्तहिद है और मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरज़्म है। बलूचिस्तान को एक लाहासिल जंग की तरफ धकेला जा रहा है। सूबे के लोगों को पाकिस्तान से दूर करने की मुनज़्ज़म साजिश हो रही है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी कहते हैं, अफवाज पाकिस्तान ने हिंदुस्तान का तकब्बुर खाक में मिलाया। दुश्मन की साजिशों को नाकाम बनाएंगे। अमन के लिए किसी से भी मुज़ाकरात का हामी हूँ। जो रियासत के खिलाफ बंदूक उठाएगा उससे मुज़ाकरात नहीं होंगे। वज़ीर आज़म से पाकिस्तान में तैनात सऊदी अरब के सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी की मुलाकात में खित्ते की हालिया पेशरफ्त पर भी तबादला ख्याल। सऊदी सफ़ीर ने सरमायाकारी फोरम में शिरकत का दावतनामा पेश किया। शहबाज शरीफ ने दावत कबूल कर ली। वज़ीर आज़म का खादिमुल हरमैन शरीफैन और वली अहद के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार। अमरीकी सदर का फिर पाक भारत जंग रुकवाने का जिक्र। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि दोनों एटमी मुल्कों में जंग मैंने रुकवाई, दोनों को लड़ाई नहीं जारत करो का मशवरा दिया। आज़रबाईजान और अर्मीनिया में जंगबंदी का क्रेडिट भी ले लिया। दोनों मुल्कों के दरमियान मुआहदे पर दस्तखत। अमरीकन सदर ने कहा कि आज़रबाईजान और अर्मीनिया तिजारत और मईशत को तरजीह देंगे। तवानाई, तिजारत और टेक्नोलॉजी में 2 तरफा मुआहदा होगा। मैं जंगें नहीं चाहता, अमन और तिजारत चाहता हूँ। अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप का 15 अगस्त को अलास्का में रूसी सदर पुतिन से मुलाकात का ऐलान। डोनाल्ड ट्रंप ने इशारा दिया, किसी भी अमन मुआहदे में मुतनाज़े तौर पर ज़मीन का तबादला शामिल हो सकता है। यह ऐलान ऐसे वक्त में आया जब रूस को जंगबंदी पर आमादा करने की ट्रंप की दी गई डेडलाइन बगैर किसी नए मुआहदे ख़त्म हो गई। पुतिन ने कहा कि मुआहदे के लिए यूक्रेन को इलाके छोड़ने होंगे। थाना शादमान और जिना हाउस के करीब पुलिस की गाड़ियां जलाने का केस। वकला के हतमी दलाइल मुकम्मल। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने फैसला महफूज कर लिया। अदालत की जानिब से आज ही फैसला सुनाए जाने का इम्कान।
بانی پی ٹی آئی کی 9 مئی کیسز میں ضمانت کی اپیلیں سماعت کے لیے مقرر. سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ اپیلوں پر 12 اگست کو سماعت کرے گا. چیف جسٹس پاکستان یحییٰ آفریدی بینچ کی سربراہی کریں گے. رجسٹرار آفس نے 8 اپیلوں پر سماعت کی کاز لسٹ جاری کر دی. انسدادی دہشت گردی عدالت لاہور کا جناح ہاؤس حملہ، عسکری ٹاور اور شادمان جلاؤ گھراؤ کیس میں اہم اور سخت فیصلہ. پی ٹی آئی رہنما عمر ایوب کی عبوری ضمانتیں خارج. عدالت نے حفاظتی ضمانت کے بغیر پیشی کی مکمل پابندی عائد کر دی. ملزم کو فوری طور پر عدالت کے سامنے سرنڈر کرنے کی ہدایت. وکلا کی 1 روزہ حاضری معافی کی درخواست مسترد. میں نے پہلے دن کہا تھا کہ ہم 5 سیٹیں ہمیں دے دیں. اب 6 سیٹ حکومت جیتی ہے، 5 سیٹیں سینٹ میں ہم لے کے گئے ہیں. ان میں بھی ایک ہمارا ہے، جب ہمیں ضرورت پڑے گی ہمیں ووٹ کرے گا. اس کو میں بھی نام نہیں لینا چاہتا. جب بھی حکومت کو ضرورت ہوگی، ہماری پارٹی اتحادی کو ضرورت ہوگی، تو 6 ووٹ اب جو آئے ہیں تو 6 ہمارے ہوں گے اور 4 ان کے ہوں گے. تو لہٰذا میں کوئی حکومت گرانے کی سازش کسی کے ساتھ بھی نہیں کر رہا ہوں. اگر ایوان میں ہمیں 1 رکن کی بھی اکثریت حاصل ہوئی تو کے پی حکومت گرا دیں گے. اس وقت کسی حکومت کو گرانے کی سازش نہیں کر رہے. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا پی ٹی آئی والے عدالتوں سے ریلیف لیں، انہیں این آر او نہیں ملے گا. 9 مئی کے ذمہ داروں کو سزا ملنی چاہیے اور جن لوگوں نے غلط کام کیے وہ سزا بھگتیں گے. پیپلز پارٹی نے وفاق سے قانون سازی پر اعتماد میں نہ لینے کا شکوہ کر دیا. وزیر اعظم نے وزیر قانون کو پیپلز پارٹی کے تحفظات دور کرنے کی ہدایت جاری کر دی. وزیر اعظم اور بلاول بھٹو کی ملاقات میں آئندہ ضمنی انتخابات میں حصہ لینے کے بارے میں بھی گفتگو ہوئی. ضمنی انتخابات میں کس کو ٹکٹ ملے گی اور کس کو نہیں، اس کا فیصلہ نواز شریف کریں گے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری کہتی ہیں پارلیمانی بورڈ کسی موضوع امیدوار کی منظوری دے گا. پی ٹی آئی ضمنی انتخابات میں میدان سے بھاگ گئی. پی ٹی آئی والوں کو ہمارے ساتھ الیکشن لڑنے کے لیے کوئی امیدوار ہی نہیں مل رہا. ہونی فوج کے غزہ پر شدید حملے، 24 گھنٹوں میں 39 فلسطینی شہید، 491 زخمی. شہداء میں امداد کے منتظر 21 فلسطینی بھی شامل. غزہ سٹی میں کارروائیاں تیز، بھوک کی شدت سے مزید 11 فلسطینی دم توڑ گئے. شہداء کی مجموعی تعداد 212 ہو گئی. اسرائیل کے ہٹ درمی برقرار، عالمی دباؤ مسترد کر کے غزہ سٹی پر قبضے کے منصوبے پر مکمل عمل درآمد کرنے کا اعلان. صہیونی وزیر دفاع اسرائیل کاٹس نے کہا کہ جو ممالک اسرائیل کی مذمت کرتے ہیں اور پابندیوں کی دھمکیاں دیتے ہیں وہ ہمارے عزم کو کمزور نہیں کر سکیں گے. اقوام متحدہ کے سربراہ انتونیو گوتیرس نے خبردار کیا کہ تباہی میں خوفناک اضافہ ہوگا. برطانیہ اور جرمنی سمیت 5 یورپی ملکوں کا صورتحال مزید بگڑنے کا انتباہ. OIC نے سلامتی کونسل سے اپنی ذمہ داریاں نبھانے اور فوری اور فیصلہ کن اقدام کا مطالبہ کر دیا. وزیر اعظم کا گلگت بلتستان کے عوام سے کیا گیا ایک اور وعدہ پورا. 100 میگا واٹ سولر فوٹو وولٹک پاور پلانٹ کے منصوبے کی منظوری. ایکنک نے 100 میگا واٹ سولر فوٹو وولٹک پاور پلانٹ منصوبے کی منظوری دی. ایگزیکٹو کمیٹی آف نیشنل اکنامک کونسل کی منظوری کے بعد منصوبے کا باقاعدہ آغاز ہو جائے گا. اسلام آباد اور لاہور کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش، جلد تھل ایک ہو گیا. محکمہ موسمیات کی کل ملک کے مختلف شہروں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان. سوات، دیر، کوہستان، مانسہرہ، ایبٹ آباد، مالاکنڈ، کوہاٹ میں بادل برسیں گے. سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور حبس رہنے کا امکان. وادی ہنزا میں گلیشیئرز پگھلنے کا عمل تیز. دریائے ہنزا میں پانی کی سطح بلند. دریائے کٹاؤ سے مور خوندہ کے مقام پر شہر قراقرم بہہ گئی. گوجال کی دوسری طرف متعدد دیہات کا مرکزی راستہ منقطع. سینکڑوں گاڑیاں پھنس گئیں. نوشہرہ میں تیز بارش، ندی نالوں میں طغیانی. لیاقت پور میں دریائے چناب کے کٹاؤ سے پانی قریبی آبادی میں داخل. تربیلا ڈیم کے اسپل ویز کھول دیے گئے. ہری پور میں دریائے سندھ اور اس سے منسلک ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ. مقامی آبادی کو الرٹ رکھنے کی ہدایت.